أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. Welcome to the class. Assalamu alaikum बच्चों. Welcome to class day 5 of Husn Akhlaq course. आज भी इंशाल्लाह फन एंड इंटरैक्टिव कोर्स रहने वाली है. तो आज की क्लास का टॉपिक किसने देखा पोस्टर में, आई मीन अनाउंसमेंट में जो सेंड किया गया था. तो आज की क्लास की टॉपिक है मलीहा हबीबा और तस्मिया खान ने देखा. माशाल्लाह तबारकल्लाह, वेरी गुड. नूर, नुहा एंड नैना. सुन्नतें ऑफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो डेली सुन्नतें ऑफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आज कवर करेंगे इंशाल्लाह. मोस्ट ऑफ आवर पार्ट विल बी दैट, बट वी आल्सो हैव skit, asmae husna, Arabic words and daily activities जो भी अपने होते हैं with games, alhamdulillah. So let's begin the class. Okay, so सुन्नतें किसे कहते हैं बच्चों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतें जो होते हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेली लाइफ में जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, उनका खाना पीना, सोना, एंड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाइक डेली जो भी उनका जैसा वो करते थे, हम उनको फॉलो करने की कोशिश करते हैं, बिकॉज ही इज अ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. जैसा हर कौम का अपना प्रॉफिट रहते, लाइक प्रॉफिट ईसा, प्रॉफिट मूसा, प्रॉफिट इदरीस एंड ऑल. तो अपने प्रॉफिट इज प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड ही इज आवर रोल मॉडल, सो वी ट्राई टू फॉलो हिम. ठीक है. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें बहुत सारी है, सुभान अल्लाह, और इंशाल्लाह अपन कोशिश करेंगे फॉलो करने की. बट मतलब जस्ट टू नेम अ फ्यू, देयर आर लाइक सुन्नतें तो आपको वैसे भी पता ही होंगे बहुत सारे, बट हम आज 2 सुन्नतों को बहुत डीपली डिस्कस करेंगे एंड कुछ सुन्नतें गेम्स में ऐसा देखेंगे इंशाल्लाह. जिस तरीके से सलाम करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, एंड देन स्माइल करना. और हम जानते हैं, डू यू गाइस नो एनी सुन्नतें ऑफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हम पहले भी बहुत सारा कवर कर चुके हैं? फौजिया फरहीन को पता है, तस्मिया खान को भी पता है. तो जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी पीते थे, हम पानी पीने के जो 6 सुन्नतें हैं वो भी देखे थे. एंड घर से जाना, घर से निकलना और घर एंटर होना. We saw a few सुन्नतें in our just study course. अल्हम्दुलिल्लाह हम एटिकेट सीखे हैं. एंड आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यस, as-Sadiqul Amin से जाने जाते थे, which is the truthful one and the trustworthy. So sleeping early is also sunnah. Yes, Simra, that is right. So right now we will see, जैसा sleeping की बात आ ही गई है already, but alhamdulillah, so we will see the etiquettes of sleeping. ठीक है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है. etiquettes of sleeping. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मैं आज आप लोगों के पास एक ज़बरदस्त ऑफ़र और एक प्रॉफिट वाली बात लेकर आई हूँ. बहुत फ़ायदे की बात है भाई. तो जानना चाहते हो कि सोते सोते नेकियां कैसे कमाएंगे? अरे भाई, सोते सोते क्या कोई नेकियां कमा सकता है? वो तो सो रहा होता है. हाँ, सोते सोते भी नेकियां कमा सकते हैं. पता है कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे प्यारे तरीक़े के मुताबिक अगर हम सोएंगे तो हम सोते सोते भी नेकियां कमा सकते हैं. तो हमको करना क्या होगा?
سمپل کچھ چیزیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے سے پہلے ہم کو کرنے کے لیے بتائی ہیں، اور اس سے کیا ہے، صرف نیکیاں نہیں ملے گی بلکہ ہماری اللہ تعالیٰ پروٹیکشن بھی کریں گے، اور خاص اللہ تعالیٰ ایک اینجل کو ہمارے لیے بھیجیں گے، ایک فرشتے کو ہمارے لیے بھیجیں گے، ہو سکتا بہت سارے فرشتوں کو ہمارے لیے بھیجیں جو ہمارے اطراف ٹھہر کر ساری رات ہماری حفاظت بھی کریں گے اور ہمارے لیے دعائیں بھی کریں گے، اور پھر ساتھ میں ہم کو نیکیاں بھی ملیں گی. ٹھیک ہے، تو لیٹ سی کہ وہ کیا اعمال ہے، کیا کرنا ہے ہم کو جس کی وجہ سے ہم یہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو چلیے سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، جب ہم بستر پر جائیں گے تو ہم اپنے بستر کو جھاڑیں گے. کس طریقے سے؟ اپنا جو ہے دامن سے ہم جو کپڑے ہوتے ہیں اس کے دامن سے ہم جھاڑ سکتے ہیں، یا پھر کوئی کلاتھ سے ہم اپنے بستر کو جھاڑیں گے. کیسا کریں گے؟ پورے تکیے ہٹائیں گے، تکیے کے نیچے کچھ ہے تو نہیں دیکھ لیں گے، اور بستر کے اوپر بھی جو بھی کچرا ہے کچھ بھی ہے وہ بھی ہم جھاڑ دیں گے، تاکہ کوئی چیز چھپی ہوئی نہ ہو جو ہم کو رات میں ستا سکے یا ہم کو نقصان پہنچا سکے. پھر اس کے بعد کیا کریں گے ہم؟ اس کے بعد ہم کچھ دعائیں پڑھیں گے. سونے کی دعا تو سب کو آتی ہے نا، تو سونے کی اللہم بسمک اموت و احیا والی دعا پڑھیں گے، اور اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ اور بھی دعائیں ثابت ہیں، تو وہ بھی دعا ہم پڑھیں گے جو آہستہ آہستہ انشاءاللہ ہم لوگ یاد کر لیں گے. اب یاد کرنے سے پہلے ہم کو کیا کرنا ہے؟ دیکھ کر پڑھ لینا ہے. اوکے، یا پھر آپ کو آپ کے مما پڑھا دیں گے یا کوئی بڑے پڑھا دیں گے. اوکے، تو ہم کو وہ دعائیں، ایت الکرسی تو یاد ہوتی ہے ہم کو، ایت الکرسی پڑھیں گے، اور ساتھ میں ایک مرتبہ ایت الکرسی اور 3 قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. اوکے، یہ کتنے مرتبہ پڑھنا ہے اپنے کو؟ 3 ٹائمز ایچ. اوکے، نیکسٹ کیا پڑھیں گے اس کے بعد ہم سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر یہ 33 ٹائمز پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اور اللہ اکبر 34 ٹائمز پڑھیں گے. تو سبحان اللہ 33، الحمدللہ 33، اللہ اکبر 34 ٹائم پڑھیں گے. اوکے، یہ ڈن ہو گیا. پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ سورہ بقرہ کی لاسٹ ورسز جو ہوتی ہیں، 2 آیتیں جو ہوتی ہیں وہ ہم پڑھ لیں گے. نہیں آتا تو ہم اس کو یوٹیوب سے سن سکتے ہیں. اور پھر کیا کریں گے؟ سورہ ملک اور سورہ سجدہ بھی اگر ہم کو ابھی یاد نہیں ہے تو ہم دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں یا یوٹیوب پر سے سن سکتے ہیں. اوکے، اور پھر جب ہم یہ پڑھ لیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ اپنے ہاتھ پر پھونکیں گے. ٹھیک ہے، ایت الکرسی پڑھ لیے، 3 قل پڑھ لیے، اور اپنے ہاتھ پر ہم جو ہے بلو کریں گے، پھونکیں گے، اور اپنے ہاتھ کو اپنے پورے جسم پر پھیر لیں گے جہاں جہاں تک ہمارا ہاتھ جاتا ہو. اوکے، اور پھر جب ہم لیٹیں گے تو رائٹ سائڈ لیٹ کر کروٹ رائٹ سائڈ لیں گے. اور کیسا نہیں سونا ہے ہم کو پیٹ کے بل اوندھا نہیں سونا ہے، پیٹ کے بل نہیں سوئیں گے ہم. ٹھیک ہے، یا تو ہم جو ہے سیدھی کروٹ سوئیں گے، اور اس کے بعد نیند میں اگر ہم سیدھے ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پر ہم کو پیٹ کے بل نہیں سونا ہے. ایسا کون سوتا ہے؟ شیطان سوتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا، پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذکر کرتے ہوئے سو جائیں گے. اچھا، اس کے علاوہ ایک چیز ہے جو بہت زیادہ فائدے کی ہے، اور اس سے تو ڈبل بینیفٹ ملے گا، پر اس کو کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں. پتہ ہے وہ کیا ہے؟ سونے سے پہلے وضو کرنا. رائٹ، سونے سے پہلے وضو کرنے کے بہت زیادہ فائدے ہیں، بہت زیادہ نیکیاں ہیں. اور اس کی فضیلت میں کیا آتا ہے پتہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص رات میں طہارت سے وضو کے ساتھ سوتا ہے تو فرشتے کیا ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ ایک فرشتہ بھیجتے ہیں، اور وہ فرشتہ آ کر اس کے ساتھ ساتھ رہتا ہے. اور پھر جب بھی وہ کروٹ بدلتا ہے تو وہ فرشتہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، کیونکہ اس نے طہارت کے ساتھ پیوریٹی کے حالت میں یہ جو ہے سویا ہے. اور پھر سورہ بقرہ کی آیتیں جو ہم نے پڑھی تھی اس کی وجہ سے بھی ساری رات اللہ تعالیٰ، ایت الکرسی کی وجہ سے بھی ساری رات اللہ تعالیٰ اتنا زیادہ یعنی کہ ہم کو اجر بھی دیتے ہیں اور ہم کو پروٹیکشن بھی دیتے ہیں. اور ساری رات ہر شر سے، ہر نقصان سے، ہر کیڑے سے، یا کوئی بھی جو ہے چور سے، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ ہماری پروٹیکشن کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم اس پر عمل کریں گے نا. ہم کو یہ دعائیں بھی یاد کر لینی ہے، یاد نہیں ہے تو دیکھ کر پڑھ لینی ہے، اور اس کے ساتھ سوئیں گے تو پھر انشاءاللہ ہم کو اجر بھی ملے گا اور سونا فری فری فری.
اللهم باسمك أموت وأحيا اللهم باسمك أموت وأحيا وأحيا माशाल्लाह बारकल्लाहु फीकुम। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सोने के एटिकेट्स देखे हैं एंड गुड जॉब। आशी खान कह रही हैं कि वो आज से स्टार्ट करेंगे, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। वेरी गुड, दैट्स नाइस। हाँ, हम सीखते इसलिए हैं ताकि हम उस पे अमल कर सकें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम सबको सुन्नतों पर अमल करने वाले बना दे, सिंसियरली आमीन। ओके, तो अभी जैसा कोई स्टूडेंट कह रहे थे चैट्स में ऑलरेडी दैट वी स्टडीड दिस इन लाइक just 30 but definitely हम रिवाइज करते हैं ताकि रिवाइज करते करते हमें बार बार याद दहानी हो जाए, और रिमाइंडर तो कैसे भी बिलीवर्स को बेनिफिट ही करता है, यानी कि इट्स गुड टू रिवाइज ताकि हमें याद रहे कि हमें ये करना है। ठीक है, तो अभी हम सोने के सुन्नतें देख लिए, राइट? फिर हम इंशाल्लाह वेकिंग अप के भी देखेंगे जो थोड़ी देर बाद देखेंगे, बट फर्स्ट वी आर गोना प्ले अ गेम that is named, okay, wait, who is the, okay, तो आपको एक स्पेशल अंसारिया ये गेम खिलाएंगे इंशाल्लाह। गेट रेडी, you have to answer through chats, I guess. Oh no, I think it's open mic, but ready? Okay, wait, let me unmute. जी हाना जी, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो चलिए इंशाल्लाह हम लोग एक फन एक्टिविटी कर रहे हैं। एक्टिविटी 1, स्पिन द व्हील। तो इसमें क्या करना है मैं आपको बताती हूँ। हम अब स्पिन घुमा रहे हैं, जहाँ पर स्टॉप होगा उसके 2 एटिकेट्स आपको बोलना है। लाइक अगर सोने के आदाब पे रुका तो आपको सोने के आदाब के 2 एटिकेट्स बोलना है। तो जैसा व्हील घूमेगा और स्टॉप होगा आप सब हैंड्स रेज कर सकते। उसके बाद मैं किसी 3 को बुलाऊंगी और पूछूंगी इंशाल्लाह। That's an awesome description. We will begin in some time. But बच्चों, it's like general, आप लोग को जो भी आदाब या सुन्नतें इसके पता है, जिस पे भी व्हील रुकेगा, जैसा हाना सिस्टर ने बताया है, हमें वैसा करना है। Okay, इंशाअल्लाह। I hope you understood. Okay, let's begin. Bismillah. So first activity, I mean first question के लिए माशाल्लाह बहुत सारे students ने hand raise किया है, not many but yeah, still शाइखा, सिमरा and जो first जाते हैं वो तो बहुत अच्छी बात होती है। तो हाना, अगर आप चाहो तो इनमें से किसी को unmute कर सकते हो and then you can spin the wheel around and then I think play the game. सिमरा एंड अलीना जुबैर, क्या आप अनम्यूट कर सकते हैं? सिमरा एंड अलीना जुबैर। यस, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप ही? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, अब स्पिन घूमेगा। जी। आप ही, आप मुझे बता देंगे किस पे लैंड किया? एक्चुअली मेरी स्क्रीन स्टक हो गई है। मेरी आवाज आ रही है? Yes, 2 minutes. हाँ जी, हेलो। ओके जी। उठने के आदाब पे आपको बोलना है। आप ही, आपकी आवाज बहुत लो आ रही है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा आप क्या कह रही हैं।
Oh, Simra, she's saying उठने के आदाब पर आपको बोलने का है. So, Oh, two okay. etiquettes उठ के आदाब, like waking up. जी सो जब मैं 2 एटिकेट्स जो मुझे पता है वो है कि पहले तो जब मैं उठती हूँ तो लाइक मैं दुआ पढ़ती हूँ और उसके बाद फिर देन आई गो एंड ब्रश माय टीथ एंड से सलाम टू माय पेरेंट्स. Subhanallah, that is amazing. एक सेकेंड, हाना दीदी को ना मैं co-host बना रही थी. But okay, alhamdulillah. Okay, she's co-host now. So, Hannah, I think you can lead now. MashaAllah, very good. जज़ाकल्लाह. अब नेक्स्ट है सिमरा नशीद. क्या आप अनम्यूट कर सकते हैं? सिमरा नशीद. अस्सलाम वालेकुम मैम. वालेकुम सलाम. अब स्पिन होगा रोटेट. आपको पानी पीने के आदाब बोलना है सिमरा. हेलो. बैठ कर पीना, बिस्मिल्लाह बोल के पीना, 3 सांस में पीना. माशाल्लाह, वेरी गुड. नेक्स्ट है Now moving on. तस्मिया खान. खतीजा एंड जैद. थोड़ा unmute अस्सलाम करने time. वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. So this is Khadija and Zaid, if I'm not wrong. Yes. Okay. तो yeah, आपका wheel rotate हो रहा है, I guess. Teacher, which one is it? घर से निकलने के आदाब. Going out of the house. Etiquettes of going out of the house. तो निकलने से पहले हमें दुआ पढ़ना चाहिए और बिस्मिल्लाह बोल के निकलना चाहिए. Awesome, mashallah, barakallah. Khadija, that was amazing. Yes, ये तो 2 चीजें हो गए, and spin the wheel में 2 चीजें ही बोलने के थे. And we've learned like a few, and आप लोग को mashallah अच्छे से याद भी है. That's so amazing. Okay, so now I think तस्मिया खान को हाना unmute कर रहे थे. वही की जज़ाकल्लाह खैर to you. अस्सलाम वालेकुम टीचर. वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह. तस्मिया, so आपको I think हाना मैम unmute कर रहे थे, तो आपके लिए spin rotate हो करें हम. So actually हो रही है rotate. But let's stop. Yeah, I think it's 2, but okay. सोने के आदाब. So तस्मिया, यस टीचर. आपको सोने के आदाब के 2 etiquettes बताने हैं जो हमने अभी पढ़ा. So you're lucky, you know. सोने से पहले हमें बिस्तर 3 बार झटक के सोना चाहिए और सोने से पहले की दुआ पढ़नी चाहिए और तस्बीह फातिमा पढ़नी चाहिए. Wow, mashallah, mashallah, barakallahu feek. That is amazing. बिल्कुल सही, तस्मिया खान. And
So Hannah, over to you. Jazakallah. Excellent, Ki. Bismillah. Do we have more time for spin the wheel, or should we proceed with other activities? Sister Hannah. Done, sister. Okay. Jazakallah khair. Okay. Sure. तो जज़ाकिल्लाहु खैरन, जज़ाकुमुल्लाहु खैर तमाम बच्चों and हमारी प्यारी अंसारिया sister. Okay, so right now, according to the plan of class, अभी हम क्या करने वाले हैं, you know, we are going to, okay, we're going to take activities, sorry, not activities done. We're going to take Arabic words in Quran. And by Murshida ma'am mostly, by Amara, sister Amara. I'm so sorry. Okay. Let me see if she can unmute. Yeah, Bismillah. अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। तो हम आज देखेंगे अरबिक वर्ड्स। आर यू रेडी? ठीक है, मेरे पीछे रिपीट करिएगा। आमना, आमना टू बिलीव, ईमान लाना। शाआ टू वांट, चाहना। शाआ टू वांट, चाहना। आवाज आ रही ना मेरी? जी Amara, we can hear you. हम सुन सकते हैं. Anzala to send down. Anzala to send down, to reveal. And repeat करिए प्यारे बच्चों मेरे पीछे, ठीक है? वादा to promise, वादा करना. खौफा, खौफा to fear. डरना, to fear, डरना. And सआला to ask, पूछना. सआला to ask, पूछना. हो गया. Alhamdulillah, we learned Arabic words. And Sa'ala is such a nice word. If you guys remember the ayat, Waiza Sa'ala ka ibadi. I mean, जब मेरा बंदा मुझसे पूछे. Anyway, ये सारे जो हम वर्ड्स पढ़ रहे हैं वो कुरान की आयतों में आते हैं. तो जब भी आप वो वर्ड देखें कुरान की आयत में, you know, like खौफा and अंजला, तो हम रिलेट कर सकते हैं. But I mean, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. So right now we're done with Arabic words. I hope आप लोग ने हमारे sister के पीछे repeat किया हो, because it's very informational, beneficial, knowledgeable. अच्छा ठीक है. So now we will see उठने के etiquettes, यानी कि etiquettes of waking up. Let's just revise that. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम सोकर उठने के आदाब और सुन्नतें देखते हैं। तो चलिए आइए मैं आप लोग को बताती हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोकर उठते तो क्या क्या अमल करते, और इंशाल्लाह जब हम ये अमल करेंगे तो हमारा सारा दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। अल्लाह ताला की रहमतों के साथ, अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स के साथ हमारा दिन गुजरेगा, क्योंकि हमने अपने दिन की शुरुआत अल्लाह के नाम के साथ, अल्लाह के शुक्र के साथ और अल्लाह के प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के साथ हमने शुरुआत की है। तो चलिए देखेंगे, फर्स्ट चीज़, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार होते यानी कि अपने आँख खोलते तो हमको क्या करना है? सोकर उठने के बाद की दुआ करना है। सबसे पहले तो हमको अल्लाह का शुक्र अदा करना है। कैसा करेंगे अल्लाह का शुक्र अदा, और क्यों करेंगे अल्लाह का शुक्र अदा? हम ये दुआ पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदा मा अमातना व इलैहिन नुशूर, यानी कि अल्लाह ताला तेरा शुक्र है, तेरी तारीफ़ है कि तूने हमें मौत के बाद ज़िंदगी बख्शी, फिर से हमको दोबारा उठा खड़ा किया और हमको तेरी ही तरफ लौट कर जाना है। क्योंकि नींद क्या है?
ایک موت کی طرح ہوتی ہے جس میں ہم کو کوئی ہوش نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ ہم کو دوبارہ پھر سے زندگی دیتے ہیں. تو اس کے لیے ہم کو کیا کرنا ہے؟ اللہ کا شکر ادا کرنا ہے. الحمدللہ الذی، اور اللہ کی جو ہے تعریف کرنے کا ہے کہ اللہ ہی نے ہم کو اٹھا کر کھڑا کیا. دوسرا کیا کریں گے؟ سیکنڈ چیز، ہم جو ہے نیند کے آثار اپنے چہرے سے دور کریں گے. وہ کس طریقے سے؟ اپنے چہرے کو اپنے ہاتھ کو اپنے چہرے پر پھیریں گے اور اپنے آنکھ کو ملیں گے اور پھر جو ہے جو بھی اثرات ہے چہرے پر سے دور کر دیں گے. ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد تھرڈ چیز کیا کرنا ہے؟ ہاتھ دھونا ہے. یعنی کہ ہم اپنا ہاتھ جو ہے کسی برتن میں نہیں ڈالیں گے، کوئی چیز میں جو ہے ایسا نہیں کہ اٹھتے ساتھ ہی سیدھا گئے ٹیبل پہ بیٹھے کھانا کھانا شروع کر دیے یا کچھ بھی اس طریقے سے نہیں، بلکہ ہم کیا کریں گے؟ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ دھویا کرتے تھے کسی برتن میں ڈالنے سے پہلے. تو ہم کیا کریں گے؟ اپنے ہاتھ کو اچھے سے دھو لیں گے 3 دفعہ. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے؟ نیکسٹ چیز، نیکسٹ اسٹیپ، ناک صاف کریں گے. کیوں بھائی ناک کیوں صاف کریں گے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان رات میں ہمارے ناک کے اپر سائڈ جو ہے نا، ناک کے بانسوں میں، وہاں پر وہ جو ہے رات بسر کرتا ہے، وہ بیٹھتا ہے وہاں پر. تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ پانی ناک میں لے کر 3 مرتبہ جھاڑنا ہے. تو یہ ہم کتنے مرتبہ کریں گے؟ 3 مرتبہ. اور پھر اس کے بعد جب ہم یہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم کو شیطان کے ہر شر سے سارے دن محفوظ رکھے گا. پھر اس کے بعد نیکسٹ چیز ہم کو کیا کرنے کا ہے؟ اس کے بعد ہم کو مسواک کرنے کا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی رات میں اٹھتے تو مسواک سے اپنا منہ اچھی طریقے سے صاف کرتے. تو ہم مسواک کریں گے. اس کے بعد پھر ہم برش بھی کریں گے. اوکے. پھر اس کے بعد ہم نیکسٹ اسٹیپ کیا کریں گے؟ ہم نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وضو کریں گے اور نماز پڑھیں گے. رائٹ. جب ہم صبح اٹھیں گے تو فوری، جیسا فجر میں ہم اٹھتے ہیں تو فوری ہم کو کیا کرنا ہے؟ وضو کرنا ہے اور نماز پڑھنے کا ہے. اب یہ کیوں کرنے کا ہے؟ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہم رات میں سوتے ہیں نا تو شیطان آ کر ہمارے گردن پر، گدی میں 3 ناٹس ڈال دیتا ہے. ہمارے سر کے پیچھے کیا کرتا ہے؟ 3 گھینٹیاں ڈال دیتا ہے، 3 جو ہے گانٹ ڈال دیتا ہے، ناٹس ڈال دیتا ہے. تو پھر جب ہم اٹھتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو 1 ناٹ ہماری کھل جاتی ہے. پھر اس کے بعد تھرڈ جو ہے نماز پڑھتے ہیں تو ہماری تیسری ناٹ بھی کھل جاتی ہے. اور پھر کیا ہے؟ ہم اللہ تعالیٰ کے بلیسنگز کے ساتھ، اللہ کی رضا کے ساتھ ہم جو ہے اپنے دن کی شروعات کرتے ہیں. اور سوچئے کہ جس دن کی شروعات وضو سے، اللہ کے ذکر سے، نماز سے ہو، کتنا بلیسڈ وہ ڈے رہے گا. رائٹ. تو پھر ہم کو کیا کرنا ہے؟ فوری سے نماز پڑھنا ہے. اچھا، بعض وقت ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم لیٹ اٹھتے ہیں تو بعض وقت فجر کی نماز مس ہو جاتی ہے. تب کیا کریں گے؟ تب فوری سے جیسے اٹھیں، جس وقت اٹھیں، فوری سے پھر ہم نماز پڑھ لیں. ظہر کا انتظار نہیں کریں گے، جب قضا کر لیں گے. ایسا تو قضا ہونا ہی نہیں چاہیے، پر اگر ان کیس کبھی ہو بھی جائے ایسے غلطی سے تو پھر ہم فوری سے نماز پڑھ لیں گے. اوکے نا. پھر لاسٹ چیز کیا کریں گے؟ ہم جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بھی سنت ہے، پیارا طریقہ ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو تہجد کے وقت ہوتے نا نیند سے بیدار، تو آپ کیا پڑھتے؟ سورہ آل عمران جو ہے نا، آل عمران کی آخری کی 10 آیتیں پڑھتے. ٹھیک ہے. تو اگر یہ یاد نہیں ہے تو ہم کیا کریں گے؟ یوٹیوب سے سن لیں گے انشاءاللہ. رائٹ. اور پھر اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سی دعائیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، تو وہ والی بھی دعائیں ہم جو ہے پڑھ لیں گے یا پھر یوٹیوب سے سن لیں گے انشاءاللہ. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور.
تھی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سو کر اٹھنے کے بعد کی سنتیں، جس پر اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو اس کے اوپر عمل کرنے والا بنا دے. تو جلدی سے اب آپ جو ہے عمل کریے اور پھر اپنے پر ڈے کا جو ہے ٹارگیٹ اچیو کر کے ٹک مارک ڈالیے. اوکے الحمدللہ. تو ہم نے دیکھا ایٹیکیٹس فار ویکنگ اپ. الحمدللہ سو کر اٹھنے کی ہم نے ایٹیکیٹس دیکھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں سے پروون ہے. تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے. اوکے تو کچھ بچے اوکے ایک سیکنڈ کسی کو ریکنیکٹنگ ہو رہا تھا. تو آپ لوگ اگر یوٹیوب سے جوائن کریں گے تو ہوپ فلی آپ کو وہ ٹائم پہ زیادہ ڈسٹربنس نہیں رہے گا. Kids, I'm just saying this. And اگر آپ زوم میں آپ کو آواز سننے میں پرابلم ہو رہی ہے اور سم تھنگ سو جوائن تھرو یوٹیوب کی لنک بھی انشاءاللہ ہم لوگ گروپ پہ سینڈ کریں گے. وہ یوزلی لیڈیز گروپ میں جاتی ہے. اینی وے ہاؤ مینی کڈس آر ہیئر فرام جسٹ 30 کورس؟ کس نے یہاں پر جسٹ 30 کورس کمپلیٹ کیا ہمارے ساتھ؟ سمران، علینا، زبیر، اوکے. یحییٰ، آمنہ، ملیحہ، حبیبہ، یس الحمدللہ. ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم. 15 kids, 16, 19, okay. So the number is increasing. تو یہ ایٹیکیٹس یس ہم نے جسٹ 30 میں بھی دیکھے تھے الحمدللہ. عائشہ باجی نے سکھایا تھا اینڈ ہم نے ہوم ورکس بھی سبمٹ کیے تھے اس کے ریگارڈنگ. سو ابھی جو ہم نے یہ دعائیں سیکھے ہیں دعا بفور سلیپنگ اینڈ دعا آفٹر ویکنگ اپ جو ہم نے ابھی لائک ایٹیکیٹس کے ساتھ سیکھے ہیں وہی آپ کا یہ ویک کے دعائیں رہیں گے جو آپ کو سبمٹ کرنا ہوگا ان دا لائک سبمیشن گروپ. سو جو ہر ویک کی دعا ہوتی ہے نا تو یہ بار ہم 2 دعائیں لیں گے اینڈ دے آر ویری اسمال اینڈ دے آر فار ریویژن سیک کہ ہم دعا بفور سلیپنگ اینڈ دعا آفٹر ویکنگ اپ یہ لیں گے. ٹھیک ہے. اینڈ ماشاء اللہ بارک اللہ 21 kids آر ہیئر فرام جسٹ 30 کورس. سو الحمدللہ 22. So how many of you actually follow the etiquettes like جو ہم پڑھے تھے وہ آپ لوگ کے عمل میں کتنا آ رہا ہے؟ بیکاز کتنا بھی ہم پڑھ لو لائک عمل کرنا از ضروری. ماشاء اللہ بارک اللہ فیک. ملکہ حبیبہ، شائخہ عریبہ گوری اینڈ شیزا فاطمہ، ردا انصار. گڈ جاب گائز، ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے والے بنا دے. ہم سیکھتے اس لیے ہیں تاکہ ہم اس کو عمل کر سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم کو اپنی رحمتوں میں شامل کر لے اور ہمارے اوپر فضل کرے اور ہم ریئلی لائک فالو کریں انشاءاللہ. اٹ شوڈ ناٹ بی ہارڈ انشاءاللہ بیکاز اٹ لیڈس ٹو سکسیس. سو 13 اسٹوڈنٹس. اور ہاؤ مینی آف یو پرومس کہ آپ لوگ اب سے انشاءاللہ یہ فالو کریں گے انشاءاللہ لائک دا ایٹیکیٹس دیٹ وی آر لرننگ now, like inshallah. Okay, 17, 18, 19, the number keeps increasing inshallah. So آپ لوگ ہینڈ ریز کر سکتے ہیں اس کے لیے. اینی وے اللہ تعالیٰ ہمارے کو مطلب سنتوں پر عمل کرنے والے بنائے. Okay, without further ado, let's get to our next game which will be conducted by our very favorite sister Asima, Ansariya sister. So Asima, over to you. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اوکے ابھی آپ لوگ دیکھے کہ سو کر اٹھنے کی سنتیں اور اس کے سونے کی سنتیں تو اسی کے ریلیٹڈ آپ کو یس اور نو میں آنسر دینا ہے. ریڈی ہے آپ لوگ؟ Oh, I think they are ready. MashaAllah, barakallah feekum. Because like آسمہ میم کو تو پہلے سب جنے اتنا پسند کرتے ہیں ماشاءاللہ. And آپ کو چیٹ سے آنسر کرنا ہوگا kids, okay? So it's yes or no activity. آپ لوگ کو تو معلوم ہی ہوگا تھا. اوکے تو لیٹس اسٹارٹ. فرسٹ کوشچن، کیا ہمیں سونے سے پہلے بستر جھاڑ کر سونا چاہیے؟ یس اور نو؟ منزہ، کامل شیخ ماشاء اللہ بارک اللہ فیک، ناہد انجم، سکینہ زینب بارک اللہ فیکم. سو نائلہ اشال. اوکے تو اپن جائیں، اس کا آنسر ہوگا کہ یس، جیسے کہ ہم ابھی سنت میں دیکھے کہ ہمیں بستر جھاڑ کر سونا چاہیے، رائٹ؟ تو اس کا آنسر ہے یس. سو وی موو ٹو نیکسٹ کویشچن، کیا ہمیں نیند اشار ہونے پر اللہ کا شکر کرنا چاہیے؟
Yes, okay. Simanjum, Barakallahu feekum. हाँ, बारकल्लाहु फीक के आंसर है यस. कोई नो भी बोले. ओके ओके, तो थर्ड क्वेश्चन, क्या हमें नींद उशार होने पर नहीं, ये हो गया, सॉरी. ओके, क्या हमें सोने से पहले मिसवाक करना चाहिए? यस. यस, बारकल्लाह. मुअतिसिम अहमद, ऐजा फातिमा, शारिक कबीर, आयशा महरूश, बारकल्लाहु फीकुम. So the answer is yes. Okay, the next question, क्या हमें वजू करे बगैर सो जाएंगे? वजू करे बगैर सो जाएंगे? Yes are the answers. Okay, no. सिमरा, बारकल्लाहु फीकुम. नाइला भी करेक्ट है, हफ्सा भी करेक्ट है, शेखा भी करेक्ट है, एंड बाकी के भी करेक्ट है. बारकल्लाहु फीकुम. सो द आंसर इज नो, हमें वजू कर कर सोना चाहिए. सो द नेक्स्ट, एक मिनट. सो द नेक्स्ट है कि क्या हमें सोने से पहले दुआ पढ़ेंगे? क्या हम सोने से पहले दुआ पढ़ेंगे? यस. ओके, बारकल्लाहु फीक के दानिया तारीख. यस, हम सोने से पहले दुआ पढ़ेंगे जो कि थी अल्लाहुम्मा क़िनी अज़ाबका यौमा तबअसु इबादक. बारकल्लाहु फीकुम. ओके, द लास्ट क्वेश्चन, क्या हम मिसवाक का इस्तेमाल करेंगे? क्या हम मिसवाक का इस्तेमाल करेंगे? यस. इफ पॉसिबल, इफ हमारे पास है तो हम मिसवाक का इस्तेमाल करेंगे. बारकल्लाहु फीकुम. करेक्ट बोले. अच्छा, ओके, द ट्विस्टेड क्वेश्चन, हमें कौन से 2 सूरास की तिलावत करना चाहिए सोने से पहले? आप लोग एक भी बोल सकते. कौन से 2 सूरास की सोने से पहले? सूरे मुल्क, आल इमरान. उठे बात की है. सिमरा, बारकल्लाहु फीकुम. करेक्ट बोले. सारा मरियम करेक्ट बोले, एंड उमर अतीक भी करेक्ट बोले, फौजिया फरहीन भी करेक्ट बोले. बारकल्लाहु फीकुम. सूरे मुल्क एंड सूरे सजदा हम सोने से पहले तिलावत करनी चाहिए. ओके, तो हमारी यहाँ पर एक्टिविटी खत्म होती. आई होप कि आप लोग एंजॉय करें. जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा. ओवर टू यू नाज मैम. Thank you so much, Asima. Jazakillahu khair. And Jazakumullahu khair. MashaAllah, barakallahu feekum. बच्चे तो just like yes and no type करते जा रहे थे. And Surah Mulk and Surah Sajda, yes, हम लोग वो सोने से पहले पढ़ेंगे. That was a twisted bonus question. It was not yes, no, the last question. But anyway, I don't know if anyone was paying attention to that. But okay, so now we will have very, very lovely activity by Rushda ma'am. Activity nahi, Asmaul Husna. So over to you, Rushda ma'am. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. कैसे हैं प्यारे बच्चों? तो चलिए, जैसे हम लोग एवरी वीक अस्माउल हुस्ना पढ़ते हैं, तो हमारा इस वीक भी अस्माउल हुस्ना है, लेकिन इस वीक सिर्फ हम 3 पढ़ेंगे. तो चलिए देख लेते हैं हमारे कौन से अस्माउल हुस्ना है. तो ओके, अब आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहा होगा, तो ध्यान से सुनिए, ठीक है. तो हमारा फर्स्ट नेम है अल हफीज. क्या है? अल हफीज, हिफाजत करने वाला. द प्रिजर्वर और प्रोटेक्टिंग. तो अल्लाह ताला हमारी हिफाजत करते हैं ना. हम घर से बाहर जाते हैं या कहीं भी है, हम लोग घर पर भी हैं, तो हमारी हिफाजत करने वाले अल्लाह ताला है. यस, अल हफीज, हिफाजत करने वाले. फिर हमारा नेक्स्ट नेम है अल मुकीत. अल मुकीत, ताकत और कुव्वत वाले. अल्लाह ताला क्या है? बहुत ताकत वाले हैं, बहुत कुव्वत वाले हैं. द सस्टेनर. तो अल्लाह ताला कुछ भी कर सकते हैं ना. तो हमारे आसानियों के लिए हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी. अल मुकीत, हमारे लिए आसानी पैदा फरमा दे. फिर हमारा थर्ड नेम है अल हसीब. अल हसीब,
हिसाब लेने वाले, द रेकनर, द सफिशिएंट। तो क़यामत के दिन हमारा हिसाब कौन लेंगे? अल्लाह ताला लेंगे। तो वो क्या नाम है? अल हसीब। तो हमें दुआ करना है, अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीर, अल्लाह ताला हमारे लिए आसानी पैदा फरमा दीजिए हमारे हिसाब में। तो आई होप आप लोगों को ये 3 नेम समझ में आए होंगे, बहुत इजी नेम्स है ना। सो अल हफीज, हिफाजत करने वाले, द प्रिजर्वर, ऑल प्रोटेक्टिंग। फिर है अल मुकीत, ताकत और कुव्वत वाले, द सस्टेनर। फिर लास्ट वन इज अल हसीब, हिसाब लेने वाले, द रेकनर, द सफिशिएंट। तो ये थे हमारे बहुत ही छोटे से इजी से 3 नेम्स इस वीक के। तो आई होप आप लोगों को समझ में आए होंगे। अच्छा, अब हम ये नेम्स क्यों पढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों, मुझे बताइए, हम ये नेम्स क्यों पढ़ रहे हैं? जल्दी देखेंगे कौन आंसर करते हैं। नो वन? I चलिए मैं just opened the बताती हूँ। chats. I'm so sorry. आप लोग chats में अभी आंसर कर सकते हो बच्चों। ओके, यस, एक तो नेकी कमाने के लिए, लेकिन मोर इम्पोर्टेंट इज हम अल्लाह ताला को पहचान रहे हैं, अल्लाह ताला की सिफात पढ़ रहे हैं ना, हम अल्लाह ताला की मारिफत हासिल कर रहे हैं हम। तो हाँ, इसके रिलेटेड हदीस भी है, यस। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। सबसे पहले तो हम अल्लाह ताला की पहचान ले रहे हैं, अल्लाह ताला क्या-क्या कर सकते हैं, अल्लाह ताला की क्वालिटीज़ पढ़ रहे हैं हम, है ना? हिसाब लेने वाले, हिफाज़त करने वाले, रहम करने वाले, राइट? और दूसरा कि हम सिर्फ़ पढ़ रहे हैं क्या? नहीं, हम पढ़ के याद कर रहे हैं, तो हम क्या कर सकते हैं, इससे दुआ कर सकते हैं, राइट? तो हम ये अल्लाह ताला के प्यारे नाम से अल्लाह ताला को पुकारेंगे, अल्लाह ताला की हम्द और तारीफ़ बयान करेंगे, और इससे हमारी दुआ की कबूल होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं प्यारे बच्चों। तो हम कैसे दुआ करेंगे? या हाफ़िज़, हमारी हिफाज़त फ़रमाइए। फिर या हसीब, क़यामत के दिन हमारा हिसाब आसान फ़रमा दीजिए। तो हम इस तरीके से दुआ कर सकते हैं। तो हम लोगों ने अभी कितने सारे नेम्स देख लिए ना, हम लोग समर क्लासेस में भी देखे थे, अभी हम हुस्न अखलाक में भी सीख रहे हैं 5 वीक्स। तो अर्रहमान, अर्रहीम, अल करीम, अल गफूर, बहुत सारे प्यारे-प्यारे नेम सीखे हैं ना हमने। तो अब से हम क्या करेंगे, हम इन दुआओं से अल्लाह ताला इन नामों से अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, ठीक है? तो हमारी दुआ के कबूल होने के चांसेस भी बढ़ जाएँगे, नेकी भी मिलेगी, और हम ये नेम्स भूलेंगे भी नहीं क्योंकि हम पढ़ते रहेंगे, राइट? तो आई होप अब से हम सिर्फ पढ़ेंगे नहीं, सीखेंगे नहीं, बल्कि उस पर अमल भी करेंगे, है ना, इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। ओवर टू यू नाज़मा। माशाल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। थैंक यू सो मच रुश्ता, दिस वाज़ अमेजिंग। यस, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अस्माउल हुस्ना एवरी क्लास में पढ़ रहे हैं, और हमें इंशाअल्लाह उससे दुआ भी करना चाहिए। अल्लाह ताला को हम पहचान रहे हैं, हमारे प्यारे अल्लाह ताला जो हमको बहुत, बहुत, बहुत मोहब्बत करते हैं, अपने पेरेंट्स से भी ज़्यादा अल्लाह ताला हमको चाहते हैं, एंड हमारे को हमेशा बेस्ट, बेस्ट, बेस्ट अता करते हैं। जो चीज़ हमारे लिए बेहतर है वो अता करते हैं। सो इंशाअल्लाह हम अल्लाह ताला को पहचानेंगे। ओके, नाउ वी विल हैव केस स्टडी। एंड आई थिंक किसी का सजेशन आ रहा था कि लास्ट में होमवर्क डिस्कस कर लेंगे। इंशाल्लाह वी कैन डू दैट टू। इंशाल्लाह आप बच्चे अगर कोऑपरेट करें तो इंशाल्लाह। सो अमारा सिस्टर, आर यू देयर? जी। या, केस स्टडी। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं फिर से आ गई। जी बच्चों, तो केस स्टडी में है कि पहले पिछले हफ्ते का आंसर है कि किसी को हमें बैड नेम से नहीं बुलाना है, क्योंकि ये बहुत गंदी बात है और अच्छी बात नहीं है कि हम किसी को ताने दे रहे हैं। और सूरह हुमज़ा में भी है ना कि लान-तान नहीं करना है उसके पीठ पीछे और उसके सामने, उसको कुछ भी नहीं बोलना है। तो कुछ बच्चों ने बहुत अच्छे होमवर्क सेंड किया है इसको लेकर, माशाल्लाह बारकल्लाह। और इस हफ्ते का होमवर्क है आपका केस स्टडी का कि अगर आपके भाई-बहन, ब्रदर, सिस्टर मम्मा की बात नहीं सुनेंगे तो आप उनको कैसे समझाएँगे? जल्दी से इस होमवर्क को सबमिट करिए आप। हो गया। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। सो वी विल बी गिवन टाइम टू थिंक कि हम एग्ज़ैक्टली क्या करना चाहिए बच्चों। तो आई थिंक एक सेकंड, अमार सिस्टर, देयर वाज़ अ वेरी नाइस आंसर बाय सिस्टर मलीहा हबीबा, जो हमारे प्यारे अंसारिया सिस्टर ज़ाहिया बाजी ने शेयर किया था, कि इतनी प्यारी केस स्टडी का जवाब दिया। तो हम आपके केस स्टडीज़ हमको होमवर्क से मिलते हैं। तो मलीहा हबीबा का केस स्टडी वाज़ वेरी नाइस फॉर दिस वीक। तो हम
जब पूरे केस स्टडीज देखते हैं so we feel like oh wow this is so nice. So I mean that was really awesome. मलिहा हबीबा का था कि like अगर उनके फ्रेंड किसी का मजाक उड़ा रहे तो बैड नेम्स दे रहे तो आप कैसा रिएक्ट करेंगे, दैट वाज द क्वेश्चन. एंड उनका आंसर था अगर मेरा कोई दोस्त ऐसा करे तो इंशाल्लाह मैं उनसे कहूंगी कि ये गलत है, हमें ऐसा किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए. अल्लाह इससे नाराज होते हैं, अल्लाह तो ये सब नहीं पसंद, अल्लाह को ये सब पसंद नहीं है. एंड और हम सूरा हमजा में भी पढ़े. सो दिस ऑल दीज थिंग्स, दिस वाज आंसर बाय मलिहा हबीबा जो अम्मार सिस्टर ने डिस्कस किया. सुभान अल्लाह. तो मलिहा ओके. हबीबा और रिदा अंसार ने भी माशाल्लाह दोनों ने बहुत अच्छे से सेंड किया है. Oh really? Oh wow, mashallah, barakallahu feekum. That is awesome. बच्चों आप लोग के like creative minds is definitely they need to think करें तो हम अच्छा और भी सोच के अपनी क्रिएटिविटी बढ़ा सकते हैं. नाउ जैसा मैंने आप लोग को कहा था बच्चों, वीकली दुआ मेमोराइजेशन में लाइक दुआ बिफोर स्लीपिंग एंड दुआ आफ्टर वेकिंग अप जो हमने ऑलरेडी लाइक एटिकेट्स के साथ देखे हैं, इंशाल्लाह वो आपके होमवर्क में रहेगा. तो इज आवर स्किट रेडी पीवीटी टीम? तो हम स्किट पे लाइक जंप हो सकते हैं बिकॉज दुआ हो गया. एंड आज की स्किट बहुत ऑसम है, यू गाइस विल एंजॉय इट. प्लीज कंसंट्रेट. हादिया, ओ बेटे हादिया. क्या हो गया दादी? मैं अपनी पढ़ाई कर रही हूँ. बेटे जरा दादी को पानी पिला दो, बहुत खांसी आ रही है. आप किसी और को बोल दीजिए ना दादी, मैं पढ़ाई कर रही हूँ. या अल्लाह. हमजा, हमजा. ला रही हूँ मैं. नहीं है भाई घर पे. आपको तो हमेशा ही खांसी आती रहती है. अल्लाह तुम्हें दुनिया और आखिरत में कामयाब करे बेटा. आप मुझे सुकून से पढ़ाई करने देंगे तब मैं कामयाब होंगी ना. आप इतनी मर्तबा मुझे डिस्टर्ब करते हो. हादिया, दादी से ऐसे बात करते हैं? जल्दी से माफी मांगो. ओफ मम्मा, मुझे पढ़ाई करने दीजिए. मेरे एग्जाम्स आने वाले हैं. यहाँ तो हर कोई अपना लेक्चर शुरू कर देता है. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. सॉरी बच्चों, मुझे आने में थोड़ी सी देर हो गई. तो बच्चों आप लोगों ने देखा ना कि हादिया के घर में क्या हो रहा है. अब आइए देखते हैं कहानी में आगे क्या होता है. शायद हादिया कहीं जा रहे हैं, लेकिन कहाँ? मम्मा मैं जा रही हूँ. अल्लाह हाफिज. ओके बेटा, जल्दी आना. कहाँ जा रहे हो बेटा? उफ, अब इन्हें सारी डिटेल्स बताओ. अम्मी, ये अपने दोस्त नूर के घर जा रही है पढ़ाई करने के लिए. बेटा असर और मगरिब के दरमियान बाहर नहीं जाना चाहिए. अल्लाह दादी, आप हर चीज में रिस्ट्रिक्शन लगा देते हो. यहाँ घर में तो मेरी पढ़ाई हो नहीं रही है, कम से कम अपने दोस्त के घर ही हो जाएगी. अल्लाह रहम करे आजकल की बच्चियों पर. मम्मा मैं जा रही हूँ. अब हादिया अपनी फ्रेंड नूर के यहाँ पहुंच गए और नूर दरवाजा खोलकर हादिया से कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम. हादिया, बहुत देर कर दी तुमने यार, मैं कब से वेट कर रही थी. अरे यार क्या बताऊँ तुम्हें, मेरी दादी का लेक्चर शुरू हो गया था. इस टाइम नहीं जाना, उस टाइम नहीं जाना. उफ अल्लाह. खैर चलो अब पढ़ाई स्टार्ट करते हैं. पानी दूं तुम्हें? हाँ हाँ प्लीज दो. नूर, कौन आया बेटा? दादी, मेरी दोस्त आई है हादिया. हादिया आओ ना, दादी से मिलो. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. बेटा घर में सब कैसे हैं? अपनी अम्मी अब्बू दादा दादी सब कैसे हैं बेटे? अल्हम्दुलिल्लाह. हाँ हादिया, थोड़ा करीब जाकर कहो, दादी को सुनने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है. दादी वो कह रही है सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह. ओ माशाल्लाह. तबारक अल्लाह, सेहत और आफियत दे. दादी पानी दूं आपको? लीजिए दादी, पानी पी लीजिए.
اللہ میری بچی کو دنیا و آخرت کے امتحان میں کامیاب کرے. آمین دادی آمین. دادی اب ہمارے ایگزامز آنے والے ہیں، آپ ہمارے لیے دعا کرنا. ضرور میرے بچے. اوپس سوری ہادیہ، میں تمہیں پانی دینا تو بھول ہی گئی، میں ابھی لاتی ہوں. نور، تمہاری دادی تم سے کتنا پیار کرتے ہیں اور تم بھی ان کا کتنا خیال رکھتی ہو. نہیں ہادیہ، پھر بھی جیسی خدمت کرنا چاہیے ویسی نہیں کر پاتی ہوں. وہ ہم سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنا خیال رکھتے ہیں، ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، مما کی ڈانٹ سے بچاتے ہیں. ان کی وجہ سے ہمیں کتنے پیارے مما ڈیڈی ملے. ہادیہ حیرت سے نور کی باتیں سن رہے ہیں اور خیالوں میں گئی گم ہے. اف دادی، آپ کتنا کھانستے رہتے ہو. دادی آپ ہمیشہ یہی بولتے رہتے ہو. دادی آپ کا لیکچر بند کر دینا پلیز. آپ مجھے سکون سے رہنے دو گے کبھی؟ ہادیہ کیا ہوا تمہیں؟ کہاں گم ہو یار؟ نہیں کچھ نہیں ہوا. تم نے کچھ سنا بھی ہے نا یا نہیں جو میں نے کہا؟ ہاں شاید تم اپنی دادی کے بارے میں کچھ بتا رہی تھی. ہاں، اور تمہیں پتا ہے مما بتاتی ہے کہ ہم جیسا اپنے بڑوں کے ساتھ رہیں گے ویسا ہی ہمارے چھوٹے ہمارے ساتھ رہیں گے. یعنی اگر ہم اچھا سلوک کریں گے تو وہ بھی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، اور اگر ہم برا سلوک کریں گے تو وہ بھی ہمارے ساتھ برا سلوک ہوگا. نور مجھے گھر جانا ہے یار. کیوں؟ ابھی تو ہم نے پڑھائی بھی نہیں کی. نہیں یار پلیز، میں جاتی ہوں، میں بعد میں آ جاؤں گی نا. اوکے ٹھیک ہے. ہادیہ بہت سیڈ ہے اور سوچ ہی سوچ میں وہ گھر آتے ہیں. اب کیا کریں گے ہادیہ؟ چلیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم مما دادی کہاں ہے؟ اتنی جلدی آ گئے ہادیہ آپ؟ نور نہیں تھے گھر پر؟ نہیں مما تھی نور. آپ یہ بتائیے نا دادی کہاں ہیں؟ ان کے روم میں ہوں گے بیٹا، دیکھو. ہادیہ دادی کے روم میں جاتے ہیں. دادی بیڈ پر لیٹے ہوئے ہیں. دادی. ہاں بچے بولو، آ گئے آپ؟ ہادیہ دادی سے گلے لگ کر رونے لگتے ہیں. ارے میرا بچہ، رو کیوں رہے ہو آپ؟ کیا ہوا؟ رو کیوں رہے ہو؟ دادی آپ مجھ سے اتنی محبت کیوں کرتے ہو؟ میں تو آپ کے ساتھ ہمیشہ اتنا برا سلوک کرتی ہوں. دادی آپ تو مجھ سے کبھی ناراض بھی نہیں ہوتے. دادی سوری، میں آپ کے ساتھ کبھی برا سلوک نہیں کروں گی. اپنے بچوں سے کوئی ناراض ہوتا ہے بھلا؟ آپ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہو میرا بچو. دادی میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں اب میں آپ سے کبھی بدتمیزی نہیں کروں گی. تو پیارے بچوں، آپ لوگوں نے دیکھا نا کہ ہادیہ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا. تو اسی طرح ہمیں بھی اپنے بڑوں کی عزت کرنی ہے اور ان سے پیار کرنا ہے اور ان کی خوب ساری خدمت کرنی ہے انشاءاللہ، ہے نا؟ چلیے جزاکم اللہ خیرن بچوں. So alhamdulillah, کیسی لگی آپ لوگ کو skit آج کی؟ It was designed by many Ansariyas, alhamdulillah. بہت بار editing ہوئی and everything. So ہمیں اپنے بڑوں کی عزت کرنا چاہیے. We have to respect elders, we have to love them. وہ ہمارے بہتری کے لیے کچھ چیزیں کبھی کہہ دیتے ہیں. Sarah loved it. MashaAllah, MashaAllah, Barakallahu feekum. Jazakumullahu khair. Thank you for your feedback. And now is the time to see, what is it time for? Homework champs. So یہ week homework submit جس نے کیا, and let me make this very clear کہ ہم نے تھوڑا سا اسٹرکٹ رکھا تھا یہ بار کہ جو تھرسڈے تک سبمٹ کر دیں گے ہم ان کے نیمس لیں گے. سو یو ہیو لائک 1 week kids from Friday to Thursday. We try to post ہوم ورک جلدی سے ہی آفٹر کلاس, اینڈ دین لائک تھرسڈے تک آپ کو سبمٹ کر دینا چاہیے تاکہ آپ کے مینٹر ہمیں نیمس دیں اور ہم اسے ہوم ورک چامپس ویڈیو میں لائے. تو ہوم ورک چامپس ویڈیو دیکھتے ہیں اپن. چلو بسم اللہ. This week's homework champs. Yeah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah
Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Tu hi meri Mola, tu hi meri Mola. Allah, tu hi meri Mola, tu hi meri Mola. Allah, tu hi meri Mola, tu hi meri Mola. Allah, tu hi meri Mola, tu hi meri Mola. Subhanallah, walhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah, mashallah, barakallahu feekum. Congratulations to all the kids. Good job for submitting in the 5th week of homework. Sorry, it was homework 4, right? Sorry, homework 4. Husn Akhlaq course ka aap log ne submit kiya, and mashallah bahut sare kids yahan pe keh rahe hain mera naam aaya. Very good. Shafia Azim, Khadija Zaid, Mavia Zareen, and like subhanallah, sabke names to obviously video mein the. So bachcho, my spelling, आपका spelling, like आपकी name की spelling जो आप like mentor को देंगे वो हमें पहुंचेगी, तो like आपके mentor को जब submit करो तो आप अपनी name की spelling check करके submit करना, ठीक है? Okay, so बच्चों, right now हमने एक new month enter किया है. In fact, alhamdulillah हमने एक new Islamic year enter किया है. So which year are we in Hijri Islamic calendar? कौन आंसर कर सकते हैं, देखेंगे. Oh my god, yes, Fatima Ashraf, Natasha, Aisha Mahroush, and Adiba Jasina. Yes, we entered Muharram. And let's see who answered first. Akifa, Maryam, and Abdul Hasib answered 1445. Yes, it's 1445. We entered the year 1445, alhamdulillah. And hijrat ka jaisa aap log ko pata hoga ki aap sallallahu alaihi wasallam migrated from Makkah to Medina. تو وہ ہجرت ہوئی تھی and وہاں سے ہجری ایئر اسٹارٹ ہوا. and actually my ہجری ایئر started in the in the خلافت of عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو الحمدللہ. and محرم, in fact next week ہماری جب کلاس ہوگی یا نہیں I'm not sure, but next week تک we will be in the 9th and 10th of محرم, which are very important. تو 10 محرم کو ہمیں روزہ رکھنا چاہیے جو سنت سے ثابت اعمال ہے. محرم is one of the 4 sacred months. So who can tell me what are the 4 sacred months of Islam? So let's see, hand raise کیجئے, میں آپ کو unmute کرتی ہوں because we have like some time left, so we're discussing this. تسمیہ خان, آپ کو پتا ہے کہ کون سے 4 months ہے؟ اچھا, تسمیہ خان کو unmute کرے تھے I think. Afra Fatima, are you ready to say کہ what are the 4 sacred months of Islam? Let's see. Afra Fatima, are you there? Yes, of course, ma'am. Oh, Assalamu alaikum. Yes. Wa alaikum assalam. So, what are the 4 Islamic ones? I mean, the 4 sacred. Yeah, that is Ramzan, Muharram, Dhul-Hajj, Ramadan. So, yes, I mean, it is Ramzan is different. It is definitely it's not one of the 4 sacred months. The 4 sacred months include Zilhaj, Zulqaida, Muharram. So matlab Ramzan alag hai, but alhamdulillah. So Muharram is one of the 4 sacred months, okay? Okay, Jazakallah khair. So alhamdulillah, Amina Mohammadi is raising her hand. Ek second, Amina, what, you have some question or I'm not sure? Oh, sorry, it's Amina. Okay, sorry. Okay, so पहला है भाई मुहर्रम. रजब, जिलहज, Ramzan is not one of them. It's so I mean Muharram, Rajab, Zulqaida and Zulhajj. So
हमें जो सुन्नत से okay, thank you so much Amina, thank you. आप hand raise कर रहे थे, like I saw you in the video so I unmuted you. Thank you, But Baji. okay. Arey guys, Ramzan, welcome. Ramzan is it's another month, but it's not one of the 4 sacred. So one of the 4 sacred months जिसमें like हमें कहा जाता है कि मतलब हराम से बचना चाहिए and all that, जिसमें जंग नहीं की जाती थी. Those are the 4 sacred months in Islam. So and Ramzan is not one of them. तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जो सुन्नत से साबित आमाल है जो हमें मुहर्रम के मंथ में करना है, which is 9th and 10th का रोजा रहना. Okay, so 10 मुहर्रम का रोजा रखा जाए and then 10 मुहर्रम के साथ 9th मुहर्रम का भी रोजा रख लेना चाहिए. And then डे ऑफ आशूरा जिसे कहते हैं. फिर जुल्म व ज्यादती से एहतमाम के साथ बचना चाहिए. So we have to जुल्म और ज्यादती से बचना चाहिए. Okay, inshallah. Okay, so 1445 and alhamdulillah. So when are the 9th and 10th? India में तो पता है. I mean, we should see कि कब हमारा 9th और 10th of Muharram है, and वो time पे हम इंशाल्लाह fast करने की कोशिश करेंगे. 10th का रखना, like 10th का आशूरा का रोजा is important. अपने previous year के sins माफ हो जाते हैं उससे. So alhamdulillah. Okay, Juwairiya, actually we're almost done with class. So thank you so much everybody. Oh, sorry, we have a very beautiful dua by a beautiful Ansariya. She's going to make the dua, the ending dua, inshallah. तो चलिए हम इस क्लास का इख्तिताम करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सबको हमने जो भी यहाँ पर सुना है उस पर अमल करने वाला बना दे. और या रहमान इरहमनी, या रहमान हम पर रहम फरमाइए. या गफूर इग़फिरली, या गफूर हमें माफ़ कर दीजिए, हमारे सारे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए. या हफीज़ हमारी हिफाजत फरमाइए. हम जहाँ कहीं पर भी है हमारे प्यारे बच्चों की, हमारे आयशा बाजी की, अंसारियास की और तमाम उम्मत की जान, माल और सेहत और ईमान की हिफाजत फरमाइए. या मुकीत हम सब अब बहुत ज़्यादा क़ुव्वत वाले हैं, या अल्लाह बहुत ज़्यादा ताकत वाले हैं, हम सब की परेशानियों को दूर फरमा दीजिए. या हसीब हमारा हिसाब आसान ले लीजिए. अल्लाहुम्मा हासिबिनी हिसाबन यसीरो. या अल्लाह हम सब का यहाँ पर बैठना कबूल फरमा लीजिए. हम सबको हमेशा कुरान से जोड़े रखिए. हमारे पेरेंट्स के फरमाबरदार बना दीजिए हम सबको, और हमें हमेशा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों को फॉलो करने वाला बना दीजिए. तो आमीन सुम्मा आमीन. व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन. व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. अल्लाह हाफ़िज़ प्यारे बच्चों. अल्लाह हाफ़िज़. सो इंशाल्लाह हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ेंगे. ठीक है, तो सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास. अल्लाह हाफ़िज़.